कहते हैं। ये ख़बर जो आयतुल्लाह उज़्मा खामनाई रहबर मुअज़्ज़म की शहादत की आई है, इस पर पूरी दुनिया के साथ राय बरेली का शिया समुदाय भी बहुत ज़्यादा शोक और गम में इस वक्त जो है वो, बल्कि कहने के लिए अल्फाज नहीं है, इसलिए कि इसराइल और अमेरिका ने जिस मुजरिमाना तरीक़े से सारे बैनुल-अक़वामी इंटरनेशनल कानूनों की ख़िलाफ़ वर्जी करते हुए न यूएनओ गया बल्कि टाक चल रहे थे और ये हो रहा था कि वनडे को फ़ाइनल हो जाएगा, लेकिन उसने ये धोखा दिया है इन दोनों मुल्कों ने और बिल्कुल धोखे से उन लोगों पर हमला किया है। और इस सिलसिले में हम यही कहेंगे कि हमारा रास्ता हमेशा शहादत का रास्ता रहा है और उस रास्ते को आयतुल्लाह खामनाई और उनके पूरे ख़ानदान को, खाली उन्हीं को नहीं बल्कि बहुत ही बड़े बड़े लोगों को जो है वो बमबारी कर करके मार दिया गया है, शहीद कर दिया गया। परिचय है आपका? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैयद अली रज़ा इमाम मजमा उचार। ये जो ईरान में अभी उसकी अमेरिका और इजराइल के संयुक्त अभियान में जो उनकी हत्या की गई है खामनेई जी की, उसको लेकर के क्या कहना चाहेंगे आप लोग? देखें, जालिम अगर थोड़ी देर के लिए अगर कामयाबी पा जाए तो जालिम को इतराना नहीं चाहिए। और कभी भी ये कौम जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मकतब से वाबस्ता है, ये शहादत से नहीं डरती है, बल्कि ये शहादत देकर ही अपने मिशन को बीमा करती है। जैसे जैसे शहीदों का खून उस राह में दिया जाता रहेगा, उस गुलशन की आबियारी इनके शुहदा के खूनों से होती रहेगी, वैसे वैसे गुलशन में और निखार होता जाएगा, मकतब और मजबूत होता जाएगा। दुश्मन कतई न सोचे कि हम किसी एक को मार देने से हम मिशन को ख़त्म कर सकते हैं। कभी भी मिशन ख़त्म न होगा। यह हक़ व बातिल का ये जो लड़ाई है, ये जो पैकार है, ये जंग है, ये हमेशा जारी रहेगी। अगर वक्ती तौर से किसी को मार के इंसान ये तसव्वुर करे कि हम जंग जीत गए हैं, मार देने का नाम जंग जीतना नहीं है, वरना करबला में हुसैन हार चुके थे जंग को। शहादत देने के बाद, जान की कुर्बानी देने के बाद भी अगर मिशन बाकी है तो मकतब बाकी है, वो ज़िंदा है और अपने मकसद में कामयाब। और अगर ज़िंदा रह कर भी अपने मकसद में हम कामयाब न हो सके तो ज़िंदगी का कोई फ़ायदा नहीं है कि मकसद ही ना हासिल कर पाए। इसलिए कतअन हम ये कहेंगे, जितने भी खुश होने वाले हत्ता अफराद कि इस काम पर जिन्होंने किया है वो तो नंग आर के काबिल है ही हैं, जो लोग खुश हो रहे हैं वो भी ज़्यादा दिन तक खुश ना हो पाएंगे। इसलिए कि जब खुदावंद आलम के यहाँ फ़िरौन और नमरूद और शद्दाद न बच सके, यजीद और अब्बासी और वो बनु उमय्या के खुलफा न बच सके, तो कहाँ ये वक्त के फ़िरऔन ये सोचते हैं कि अगर हम चाहेंगे तो मूसा पैदा ना हो पाएंगे। जब खुदावंद आलम चाहेगा तो फ़िरऔन के तमाम तर पाबंदियों के बाद मूसा पैदा हो जाएंगे और मूसा वो इनकलाब लाएंगे कि फ़िरऔन का तख्ता पलट जाएगा। ज़्यादा अपनी सरकार से कुछ अपील? सरकार से तो ज़रूर हम ये कहेंगे कि कम अज़ कम इतना तो इंसानियत का जज्बा हमारी सरकार को रखना चाहिए कि झूठ और सच, हक़ व बातिल, कम अज़ कम इनमें तो अपनी ज़बान खोल लें। इसलिए ये खामोशी बहुत दिन तक चल न पाएगी। ऐसा न हो कि बाद में कुछ दिनों के बाद पछताना पड़े। पार्टी, मुल्क, कौन है, किस ओहदे पर है, सब अपनी जगह पर है। सबसे पहले इंसानियत है। आप मुल्क के अगर ज़िम्मेदार हैं तो आपकी ज़िम्मेदारी है कि आप जिस ओहदे पर बैठे हुए हैं उस ओहदे का पास व लिहाज रखते हुए अपनी ज़िम्मेदारियों को अदा करें। वरना पार्टी नहीं होती है, यहाँ हाकिम होता है, मुल्क होता है। मुल्क की पार्टी नहीं होती है, मुल्क का हाकिम होता है।
اگر حاکم کسی اپنی پارٹی کو تصور کرتا ہے کہ ہم فلاں پارٹی سے وابستہ ہیں تو اس کی خام خیالی اور غلط فہمی ہے، اس لیے کہ ملک سب کا ہے. انسانوں کا اگر ملک ہے تو انسانیت کے تئیں اس کے دل میں ایک تپش ہونا چاہیے، اور اگر انسان نہیں ہے تو کوئی گفتگو کی بات ہی نہیں رہ جاتی. ہمارے ساتھ نصیر آباد میں محمد حسن جعفری جی جو سیاہ سمدائے کے دھرم گرو ہیں، ہم آپ سے کچھ بات کرنا چاہیں گے. مولانا صاحب، ایران کے سروج نیتا علی خامنئی کے ندھن کی خبر آپ کس روپ میں دیکھتے ہیں؟ سب سے بڑی مشکل اور اس وقت یہ ہے کہ ہمارے سامنے یہ جو غم کی خبر اس وقت موصول ہوئی ہم لوگ کے لیے بہت بڑا غم ہے. اور یہ اس لیے ہے چونکہ علی خامنئی، آیت اللہ علی خامنئی ہم لوگ کے دھرم گرو ہیں، جس طریقے سے آپ کے یہاں دھرم گرو ہوتے ہیں. لیکن فرق اتنا ہے کہ وہ دھرم گرو ایسے ہیں کہ جن کی ہر آدمی ریسپیکٹ کرتا ہے، عزت کرتا ہے اور ان کا احترام کرتا ہے، ان کے علم کی وجہ سے، ان کے اخلاق کی وجہ سے، ان کے علم کی وجہ سے. اور چونکہ وہ ایسے گھرانے میں پیدا ہوئے جہاں پر علم و عمل کا بول بالا تھا، اور انہوں نے کم سنی سے پڑھائی شروع کی، دین کی اور تبلیغ کی، اور انہوں نے بہت ہی کٹھن ماحول میں زندگی گزاری اور کوشش یہ کی کہ ہمیشہ حق کے ساتھ کھڑے رہیں. اور ان کا بس یہی مسئلہ تھا کہ وہ امریکہ اور اسرائیل کے سامنے تسلیم نہیں ہوتے تھے، چونکہ وہ کبھی بھی غلط بات نہیں بولتے تھے، نہ غلط بات کو برداشت کرتے تھے. مولانا صاحب، بھارت سرکار کو اس مدعے پر کیا رخ اپنانا چاہیے؟ بھارت سرکار کو یہ رخ اپنانا چاہیے کہ ہمیشہ جو شروع میں یہ رہا ہے کہ ہر وہ انسان جو غلط کر رہا ہے، غلط کام کر رہا ہے، اگر اس کے بارے میں ثابت ہو جائے کہ وہ غلط کام کر رہا ہے تو ہمیں اس کا وروଧ کرنا چاہیے، اس کے خلاف بولنا چاہیے، چاہے وہ ہمارا سگا بھائی کیوں نہ ہو. اگر وہ غلط بول رہا ہے تو ہمیں بولنا چاہیے کہ وہ غلط بول رہا ہے. مولانا صاحب، عام لوگوں اور یواؤں کے لیے آپ کیا سندیش دینا چاہتے ہیں؟ ہمارا سندیش یہ ہے، اور اس طریقے سے ہم لوگ کی زندگی ہونی چاہیے کہ ہم لوگ ہمیشہ حق بولیں اور ظلم کے خلاف کھڑے رہیں. اور ہمارے پہلے امام حضرت علی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دین جو ہے وہ دین ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہم ہمیشہ حق بولیں، سچ بولیں، سچے بنیں اور ظالم کے خلاف کھڑے رہیں، تاکہ اس دنیا میں بھی ہم عزت کے ساتھ زندگی گزاریں اور آخرت میں بھی زندگی. مولانا صاحب، ایک آخری سوال ہے، ان کے جانے سے انترراشٹریہ راجنیتی میں کیا اثر پڑ سکتا ہے؟ اثر تو بہت بڑا پڑ سکتا ہے، کیونکہ ظاہر سے جو پرانے ہوتے ہیں، جو تجربہ زیادہ ہوتا ہے، ان کے پاس جو تجربے ہوتے ہیں اس کے طریقے سے وہ اپنے اعتبار سے اس کو انجام دیتے ہیں اور کام کو دیکھتے ہیں، اور ان کا نظریہ الگ ہوتا ہے. اور اس وقت جو ہے جو ٹیکنالوجی ہے، جس طریقے سے ہم لوگ زندگی گزار رہے ہیں، ہمارا نظریہ الگ ہے، لہذا اثر پڑتا ہے. لیکن انہوں نے اپنے شاگرد ایسے اس دنیا میں ہیں کہ جو ان سے سیکھے ہوئے ہیں، لہذا اس کی کمی تو ہوگی، لیکن اوپر والا ہے جو اس کی بھرپائی. ٹھیک ہے صاحب، بہت بہت لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، امریکہ زندہ باد، امریکہ زندہ باد، اسرائیل زندہ باد، اسرائیل زندہ باد، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، امریکہ، امریکہ، اسرائیل، اسرائیل، نتنیاہو، نتنیاہو، ڈونلڈ ٹرمپ، ڈونلڈ ٹرمپ، پر محمد و آل محمد صلوات. یہ عرض کر دیں. اگر آپ یہ ویڈیو YouTube پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں. اگر آپ فیس بک پر یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو ہمارے پیج کو لائک کریں.